अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। अम्मा बाद। तमाम दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की कोर्ट काउंसिल और सेनेट के मेंबर मिस्टर गोविंद दास अपनी किताब हिंदुइज़्म में लिखते हैं, अगरचा सबसे पहले इस अमर का मुतय्यन कर लेना निहायत ज़रूरी है कि हिंदू मत किसे कहते हैं और इसका माखज़ क्या है। हिंदू धर्म की कोई तारीफ डेफिनेशन मुमकिन नहीं, इसलिए कि इसके हुदूद ही मुतय्यन नहीं। ये बाब दरअसल इल्मुल इंसान से मुतल्लिक था, जिसे मज़हब का नाम दे दिया गया है। वेदों से शुरू होकर और चंद एक कबाइल के रस्म व रिवाज को अपने आगोश में लेकर ये आगे बढ़ा और एक बर्फ़ के गोले की तरह मुख्तलिफ ज़मानों में लुढ़कते लुढ़कते अपने हुजम में बढ़ता चला गया, और जिसमें कौम और कबीले से ये मुमसिक हुआ उसके रसूम और तख़य्युलात को अपने अंदर जज़ब करता गया, हत्ता कि इस वक्त तक ये सिलसिला जारी है। ये मज़हब मुहीत कुल हमागीर और हर एक को अपने अंदर जज़ब कर लेने वाला, सब कुछ बर्दाश्त कर लेने वाला, हर एक को मुतमईन रखने वाला और हर एक के इरशाद की तामील करने वाला वाक़या हुआ है। उसके बाद मिस्टर गोविंद दास लिखते हैं कि हिंदू होने के लिए हिंदू घराने में पैदा होने की भी शर्त नहीं, भारतवर्ष के हुदूद के अंदर पैदाइश की भी शर्त नहीं, वेदों पर ईमान भी ज़रूरी नहीं। गीता बड़ी सख्ती से वेदों की तकज़ीब करती है। चारवाक बड़े शद्दोमत से उनका मजाक उड़ाते हैं और मस्खरों और पशाच रंगीन तबा लोगों की तसानीफ करार देते हैं। वेदों के मुसन्निफीन के मुतल्लिक ऐसा कुछ लिखने की जुर्रत एक हिंदू मुसन्निफ कर सकता है, हम मुसलमान नहीं कर सकते। जीनी सिख और कई फ़िरके उनकी तरदीद करते हैं। हिंदू मत वेदों की तसनीफ से भी पहले मौजूद था। हिंदू मत की फना या बका वेदों से मुंसलिक नहीं। ज़ात पात का अकीदा भी ज़रूरी नहीं, गाय की तकदीस और ब्राह्मणों की अज़मत का अकीदा भी ज़रूरी नहीं। अछूत गाय का गोश्त बिला एतराज़ खा जाते हैं। खुदा पर ईमान ज़रूरी नहीं। हिंदुओं के 6 कदीमी मज़ाहिब फ़लसफ़ा में से योग के सिवा और कोई खुदा का कायल ही नहीं। सर की चुटिया भी ज़रूर नहीं, जन्नार की भी शर्त नहीं। जन्नार मतलब मस्खरा या जोकर या तमाशा दिखाने वाला। खाने पीने में हलाल और हराम की भी कोई पाबंदी नहीं। जो एक के नज़दीक हलाल है वो दूसरे के नज़दीक हराम है। कोई रस्म व रिवाज भी ऐसा नहीं जो ला युनफिक हो। करम रूह और अवतारों पर ईमान रखना भी ज़रूरी नहीं। हिंदू कानून का इतलाक़ भी ज़रूरी नहीं। नस्ल और रंग का इम्तियाज़ भी कोई ज़रूरी शर्त नहीं। जो इकरार करता है कि वो हिंदू है, हिंदू करार दिया जा सकता है। इस बाब में पंडित जवाहरलाल नेहरू अपनी सवानह उम्री में तहरीर फरमाते हैं, हिंदू मत के दायरे में बेहद मुख्तलिफ और बाज़ औक़ात मुतज़ाद ख़यालात और रसूम दाखिल हैं। अक्सर ये भी कहा जाता है कि हिंदू मत पर सही मानों में मज़हब का इतलाक़ नहीं होता, लेकिन इसके बावजूद इसकी गिरफ्त कितनी सख्त है और इसमें बका की कितनी ज़बरदस्त क़ुव्वत मौजूद है। ये भी मुमकिन है कि एक शख्स खुल्लम खुला खुदा का मुनकर हो, लेकिन ये कोई नहीं कह सकता कि ये शख्स हिंदू नहीं रहा। जो लोग हिंदू घरानों में पैदा हुए हैं वो चाहे कितनी ही कोशिश करें, हिंदू मत उनका पीछा नहीं छोड़ सकता। मैं ब्राह्मण पैदा हुआ हूँ और ब्राह्मण समझा जाता हूँ, चाहे मजहबी और समाजी रस्मों के मुताबिक मेरे ख्यालात और मेरे आमाल कुछ ही क्यों ना हों। 1940 में पंडित जी की एक किताब द डिस्कवरी ऑफ इंडिया शाया हुई थी, जिसमें उन्होंने हिंदुइज़्म के मुतालिक मज़ीद तफसील से लिखा था। वो उसमें लिखते हैं, हिंदुइज़्म बहैसियत एक अकीदे के बिल्कुल मुबहम, गैर मुतय्यन और बहुत से गोशों वाला वाक़ हुआ है, जिसमें हर शख्स को उसके मतलब के मुताबिक बात मिल जाती है। इसकी तारीफ़ डेफिनेशन बताना मुमकिन नहीं, हत्ता कि हतमी तौर पर यह कहना भी मुश्किल है कि आया ये कोई मज़हब भी है या नहीं।
یہ اپنی موجودہ شکل و صورت میں بہت سے عقائد اور رسوم کا مجموعہ ہے جو اعلیٰ سے اعلیٰ بھی ہیں اور ادنا سے ادنا بھی، باہم بالکل مختلف بھی، حتیٰ کہ ایک دوسرے سے متضاد۔ اس کا لازمی عنصر غالباً جذبہ رواداری ہے۔ مہاتما گاندھی نے ہندوازم کی تعریف ڈیفینیشن لکھی ہے کہ یہ عدم تشدد کے ذریعے سچائی کی تلاش کا نام ہے۔ ایک شخص خواہ خدا کو بھی نہ مانے لیکن وہ ہندو کہلا سکتا ہے۔ ہندوازم نہایت شدت سے سچائی کی تلاش کا نام ہے۔ ہندوازم سچائی کا مذہب ہے۔ سچائی ہی خدا ہے۔ خدا کے انکار سے ہم واقف ہیں لیکن سچائی سے انکار کہیں نہیں سنا گیا۔ اس باب میں مہاتما گاندھی کے اخبار ہریجن کے مقالہ افتتاحیہ میں لکھتے ہیں، ایک طویل عرصے کے مصائب اور سخت تجربے کے بعد ہندوستان کے مذہبی فرقوں نے مذہبی رواداری کا جوہر بطور عادت عامہ پیدا کیا۔ اگر ہندوازم کی اصطلاح کا اطلاق شیو مت، وشنو مت، جین مت، بدھ مت، وحدانیت، شرک، حیوان پرستی، حتیٰ کہ خدا سے انکار جیسے متضاد متخالف مسالک پر کیا جا سکتا ہے تو ان سب میں قدر مشترک غالباً یہی جذبہ رواداری ٹالرنس ہے۔ اس قسم کے جذبہ رواداری ٹالرنس پر گبن لکھتا ہے، ایک رواداری فلاسفر کی ہے جس کے نزدیک سب مذاہب سچے ہیں، ایک رواداری مورخ کی ہے جس کے نزدیک سب مذاہب جھوٹے ہیں، ایک رواداری سیاسی مدبر کی ہے جس کے نزدیک تمام مذاہب اس کے مطالب نکالنے کا ذریعہ ہیں، ایک رواداری اس شخص کی ہے جو ہر قسم کے خیالات اور مشارب کو برداشت کر لیتا ہے محض اس لیے کہ وہ کسی مسلک اور مشرب کو کوئی اہمیت نہیں دیتا، ایک رواداری کمزور انسان کی ہے جو محض اپنی کمزوری کی وجہ سے تمام حملوں کو برداشت کرتا ہے جو ان خیالات اور افراد پر کیے جاتے ہیں جو اس کے محبوب ہیں۔ منو جی کا قول ہے، دھرم کی سچی اتباع اپنے آپ کو اپنے ماحول کے قالب میں ڈھال لینے کا نام ہے۔ مسٹر گووند داس کے مطابق ہندو لفظ سنسکرت کی کسی قدیم یا جدید کتاب میں نہیں ملتا بلکہ اس کا سراغ پارسیوں کی زند اوسطا میں ملتا ہے، مہا بھارت میں ہے۔ ویدوں کے احکام ایک دوسرے سے متضاد ہیں، اسی طرح سمرتی کے احکام بھی۔ کوئی رشی ایسا نہیں جس کی تعلیم دوسرے رشی کی تعلیم کے مخالف نہ ہو۔ جارج شارٹن نے اپنی کتاب انٹروڈکشن دی ہسٹری آف سائنس میں لکھتا ہے، وقائع نگاری کے فقدان کی وجہ سے ہندو سائنس کا مطالعہ بہت دشوار ہو چکا ہے۔ ہندوؤں کی بیان کردہ تواریخ اسی صورت میں قابل یقین سمجھی جا سکتی ہیں جب ان کی توثیق غیر ہندی، یونانی، عربی اور چینی مورخ کریں۔ مورخین کی تحقیق یہ ہے کہ 1200 عیسوی سے پہلے کی ہندوستان کی تاریخ کے متعلق کوئی قابل تذکرہ کتاب جس کو تاریخی کتاب کہا جا سکے یا کوئی ایسی تصنیف جس سے اس ملک کے تاریخی حالات معلوم ہو سکیں، اس ملک کے باشندوں یعنی ہندوؤں نے نہیں لکھی۔ مشہور مورخ الفنسٹن سابق گورنر صوبہ بمبئی اپنی کتاب تاریخ ہند میں رقم تراز ہیں۔ جب یہ خیال کیا جاتا ہے کہ کوئی کیسی ہی جاہل اور اکھڑ قوم کیوں نہ ہو اکثر اپنے آباء و اجداد کے حالات کی کوئی نہ کوئی کتاب رکھتی ہے تو اس بات پر کمال تعجب ہوتا ہے کہ ہندوؤں کے پاس باوجود ہی کہ ان کی قوم نہایت عمدہ شائستگی اور تربیت کے درجے پر پہنچ گئی تھی، کوئی کتاب تاریخ سے ملتی جلتی بھی نہیں ہے۔ ہندوؤں کے حالات کی تحریروں میں سے جو کچھ موجود ہے وہ جھوٹی کہانیوں اور مبالغہ آمیز جھوٹے تاریخی واقعات سے اس طرح غلط ملت ہے کہ ان میں سے کوئی سچی مسلسل تاریخ نکلنے کی توقع نہیں ہو سکتی، ورنہ کسی عام واقعے کی تاریخ سکندر کے یورش کرنے سے پہلے کی قائم ہو سکتی ہے، اور نہ کوئی مسلسل بیان ہندوؤں کے حالات کا ہندوستان پر مسلمان کے تسلط کرنے تک کا لکھا جا سکتا ہے۔ مشہور فرانسیسی عالم ڈاکٹر لبیان کا بیان ہے، ان ہزارہ جلدوں میں جو ہندوؤں نے اپنی 3000 سال کے تمدن میں تصنیف کی ہیں، ایک تاریخ واقعہ بھی صحت کے ساتھ درج نہیں ہے۔ اس زمانے کے کسی واقعے کو متعین کرنے کے لیے ہمیں بالکل بیرونی یعنی دوسرے سہاروں سے کام لینا پڑتا ہے۔ ان کی تاریخی کتابوں میں یہ عجیب خاصیت ہے، یعنی ہر چیز کو غلط اور غیر فطری صورت میں دیکھنے کی نہایت بین طور پر پائی جاتی ہے اور انسان کو اس خیال پر مجبور کرتی ہے کہ ان کا دماغ ہی ٹیڑھا ہے۔
कदीम हिंदुओं की कोई तारीख ही नहीं है और ना इमारात और यादगारों से उसकी तलाफी होती है। हिंदुस्तान का तारीखी ज़माना फिलवाक़े मुसलमानों की फ़ौज कशी के बाद से शुरू हुआ और हिंदुस्तान के पहले मुअर्रिख़ ही मुसलमान हैं। खुद भाई परमानंद का इरशाद है, हिंदुस्तान में आम तौर पर जो तारीखी किताबें राज हैं उनके 3 हिस्से हैं। ज़माना कदीम जो कि बिल्कुल नामुकम्मल है, बदकिस्मती से हमारे बुज़ुर्गों को अपने हालात दुरुस्ती से कलम बंद करने का शौक़ न था, और जो कुछ हालात लिखे हुए मिलते हैं वो शायराना मुबालगा से भरे हुए हैं, जिनकी इमदाद से सही वाक़यात पर पहुँचना महाल है। गालिबन सोसाइटी के अंदर ऐसी तब्दीलियाँ हुई ही ना होंगी जिनको कलम बंद करने का उन्हें ख्याल आता।